4 साल हो गई दीपक के साथ। हाँ, शादी कर ली इन्होंने। खूब डुलाता घुमाता यहीं पे ही, फिर बीच में आकर मारे लगावे, सड़कों पर फजीते हो गए इसके। अब ये मार कर डाल दिए। किसने मारा? दीपक ने। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, सोशल मीडिया में दिन ब दिन कुछ वीडियोस मुस्लिम लड़कियों के बगावत के, मुस्लिम लड़कियों के मुर्तद होने के और मज़हब को छोड़ के गैर मज़हब के लोगों से निकाह करने की वीडियोस हम दिन ब दिन देख रहे हैं। उन्हीं में से एक वीडियो अभी वायरल हो रहा है जो कि झारखंड का बताया जा रहा है। मुस्कान नाम की एक मुसलमान लड़की दीपक नाम के एक गैर मुस्लिम लड़के के साथ 4 साल पहले निकाह करके भाग जाती है। बल्कि ये भी बताया जा रहा है उस वीडियो में कि पता नहीं उनका निकाह हुआ भी या नहीं हुआ, लेकिन एक मुसलमान लड़की थी जो 4 साल पहले दीपक नाम के एक गैर मुस्लिम लड़के के साथ भाग चुकी है। अब 4 साल से उसी के साथ रह रही थी, लेकिन वो हमेशा उस लड़की के ऊपर जुल्म करता, मारता, बार बार उस लड़की के जो बूढ़े माँ बाप हैं उनको सताता जहेज़ के लिए, और उस लड़की को भी तरह तरह से क्या है सताने की, जुल्म करने की कोशिश करता और जुल्म करता रहा। लेकिन अब 4 साल के बाद उस मुसलमान लड़की जिसका नाम मुस्कान था, जो एक गैर मुस्लिम से मोहब्बत के नाम पे इस्लाम छोड़ के, अपने मज़हब को छोड़ के भाग चुकी थी, उसके भरोसे पे अपने घर को, अपने माँ बाप को छोड़ के भाग चुकी थी, उस लड़की की आज लाश मिली। उस लड़की को कत्ल कर दिया गया। अब जब उसकी लाश मिली तो अब मुसलमान जो उस लड़की के माँ बाप है वो पुलिस स्टेशन गए, वो कंप्लेंट करते हैं, केस करते हैं, बहुत ज़्यादा रोते हैं। तो बहरहाल मैं बताना ये चाहता हूँ, जितनी लड़कियाँ आज ये मोहब्बत और इश्क के चक्कर में ऑफिस में कहीं जॉब करने वाली किसी से मोहब्बत हो गई, और इसी तरह स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाली किसी से मोहब्बत हो गई, बोलते ना कि मोहब्बत अंधी होती है, कि वो अंधी बन चुकी है कि आज किसी गैर मुस्लिम को पसंद कर रही है और वो समझ रही है कि ये मुझे ज़िंदगी भर खुश रखेगा, मेरे माँ बाप से ज़्यादा मुझे खुश रखेगा, मुझे मोहब्बत देगा, मुझे प्यार देगा। इस अंधेपन में वो सब कुछ छोड़ रही है, अपने ईमान को बेच रही है, अपने इस्लाम को छोड़ रही है, वो मुर्तद हो रही है, अब उसके साथ शादी करके जा रही है, तो उसका नतीजा ये हो रहा है। ऐसे कई वीडियोस, कई न्यूज़ आप लोग भी देखे होंगे इससे पहले। कहीं पर उसको मारा जा रहा है, कहीं पर मुस्लिम लड़कियों को जो फंसा के शादी करके ले जाते हैं वो लोग मार रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, या जहेज के लिए सता रहे हैं, या फिर उसको छोड़ के दूसरी लड़की से निकाह करके चले जा रहे हैं, या उसको होटलों में बेच रहे हैं, या फिर क्या है उसको जिना के अड्डों पे बेच रहे हैं। और कई लड़के ऐसे तो है जो मुसलमान लड़की को फंसा के शादी तो कर लेते हैं, उसके बाद उसके दोस्तों को, उसके भाइयों को लेके आके उसके साथ बलात्कार और जिना करवा रहे हैं। अब उस लड़की का तो कोई सहारा नहीं रहा, तो कई लड़कियां जुल्म सहते सहते मर रही है, कई लड़कियां पुलिस स्टेशन में केस करके उसके पीछे लड़ रही है, और कई लड़कियां तो इस तरह या तो खुदकुशी करके मर रही है या तो फिर उसी लड़के के हाथों में कत्ल हो रही है। तो मेरी बहनों, मेरे तमाम उन मुसलमान बहनों से गुजारिश है कि आप इस धोखे को समझिए, आप इस जाल को समझिए। जो जाल बिछाकर वो परिंदे या कबूतर पकड़ने के लिए कुछ लोग जो जाल डालते हैं ना, उस जाल को बिछाकर दाने फेंक रहे हैं, ये लोग भी इसी तरह आपको मोबाइल या फिर पैसे या आशिकी या फिर कोई मालदारी या कोई गाड़ी, कोई बंगला, इस तरह के जाल बिछा के, इस तरह के दाने डाल के आप लोगों को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। नतीजा आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कुछ साल के बाद यही होगा जो झारखंड में मुस्कान नामी एक मुसलमान लड़की का हुआ। कई लड़कियां तो बाकायदा पुलिस स्टेशन में माँ बाप के खिलाफ केस कर रही है कि मेरे माँ बाप से मुझे खतरा है। कई लड़कियां तो ये बोल रही है कि हम क्यों शादी नहीं कर सकते, हम तो बालिग हो गए, हमको तो शादी करने का हक है, हम जिसको चाहे हम शादी कर लेंगे। इसकी वजह उनके माँ बाप उसको बचपन से तालीम नहीं दिए, इस्लाम क्या है नहीं सिखाए, उसको उसका रब कौन है नहीं मालूम है, उसके रसूल कौन है नहीं मालूम। जब अगर हर मुसलमान लड़की को बुनियादी इल्म, मेरा रब कौन, मेरा दीन क्या, मेरे नबी कौन, अगर ये मालूम हो जाए ना, तो वो फिर इस तरह किसी गैर मुस्लिम के चक्कर में अपने इस्लाम को नहीं छोड़ सकती, किसी की मोहब्बत में, किसी की आशिकी में नहीं जा सकती, याद रखो। इसलिए तमाम मुसलमानों से गुजारिश है, माँ बाप से गुजारिश है ख़ास तौर से, कि वो अपनी बच्चियों को बचपन से
اسلام کی تعلیم، توحید کی تعلیم دیں۔ وہ رسمی طور پر کچھ نمازیں سکھا دینا، کچھ برقع پہننا سکھا دینا، رمضان میں کچھ روزے رکھنا سکھا دینا، رسمی طور پر چند چیزیں سکھا دینا، یہ حل نہیں ہے۔ اس کو اس کا عقیدہ مضبوط کیجئے، اس کو شرک کیا ہے، بدعت کیا ہے، اس کو سمجھائیے، پھر جنت اور جہنم پہ ایسا یقین اس کا ہو جائے کہ پھر وہ کبھی مرتد نہ ہو سکے۔ اس طرح اس کو بنیادی تعلیم دے۔ ایک نیوز اور بھی وائرل ہو رہی ہے، وہ یہ ہے علی گڑھ یونیورسٹی کی ایک مسلمان لڑکی جو پی ایچ ڈی کر رہی ہے وہاں پر، اس پر وہاں کا ایک پروفیسر ظلم کر رہا ہے، اس کے اوپر برے برے القاب کے ساتھ، بری بری باتوں کے ساتھ اس کو کامنٹس کر رہا ہے۔ بہت گندے کمنٹس کیا کرتا تھا میری آنکھوں پہ، کبھی میرے لپس پہ، میرے کپڑوں پہ، باڈی اسٹرکچر پہ، بہت گھور گھور کے دیکھتا تھا اور گندے کمنٹس کرتا تھا۔ یہ مجھے بہت ہی گندے طریقے سے وہاں پہ ٹچ کرتا تھا۔ میں اس کے ساتھ بیٹھنا اوائڈ کرتی تھی۔ یہ مجھے ہمیشہ شام میں بیٹھنے کے لیے وہاں پہ فورس کرتا تھا کہ تمہیں اپنا کام چیک کرانا ہے تو تمہیں شام میں بیٹھنا پڑے گا۔ اس کے ساتھ چھیڑخانی کر رہا ہے، کبھی اس کی آنکھوں کی، کبھی اس کے ہونٹوں کی، کبھی اس کے کمر کی، کبھی اس کے ڈریس کے تعلق سے بری بری باتیں بول رہا ہے اور اس کو چھیڑنے کی کوشش کر رہا ہے، موقع ملتے ہی اس کو بار بار چھیڑ رہا ہے، اور وہ یہ بول رہا ہے کہ تو جس کو چاہے بولنا ہے بول لے، جہاں چاہے کمپلینٹ کرنا ہے کر لے، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، تو جب تک میری خواہش پوری نہیں کرے گی، میری بات نہیں مانے گی، میں تجھے اسی طرح ستاؤں گا، بلکہ میں دیکھوں گا کہ تو پی ایچ ڈی کیسی پوری کر سکتی ہے۔ جب تک میری بات تو نہیں مانے گی تو پی ایچ ڈی بھی کمپلیٹ نہیں کر سکتی۔ بلکہ وہ لڑکی پولیس اسٹیشن میں بھی جاتی ہے، کمپلینٹ بھی کرتی ہے، لیکن اس کے مسئلے کا حل نہیں نکل رہا۔ آخر میں مجبوراً وہ ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا کے ذریعے سے اپیل کر رہی ہے، یہ یونیورسٹی میں میرا پروفیسر جو ہے مجھ پر اس طرح ظلم کر رہا ہے، مجھے ستا رہا ہے۔ تو اب اس واقعے کو اور اس واقعے کو بھی سامنے رکھتے ہوئے میں 2 حدیثیں سنانا چاہتا ہوں۔ وہ یہ ہے، ایک صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی لڑکی، کوئی بھی عورت اکیلی سفر نہ کرے۔ دوسری حدیث ترمذی میں ہے کہ کوئی عورت اکیلے میں، تنہائی میں کسی غیر محرم مرد کے ساتھ نہ بیٹھے، کیونکہ وہاں پر تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ تو اسلام تو اکیلی لڑکی کو، اکیلی عورت کو سفر کرنے سے منع کرا، چاہے تم کالج کے نام پر، پڑھائی کے نام پر، یا پھر کسی بھی شادی کے نام پر، کہیں پر بھی اکیلی لڑکی کا سفر کرنا جائز نہیں ہے، جب تک کہ اس کا محرم، اس کا باپ، اس کا بھائی کوئی ساتھ میں رہے۔ اور پھر اسی طرح وہ کسی غیر محرم مرد کے ساتھ اکیلے میں بیٹھ کے بات کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ آج ہم کو پڑھنا ہے، ہم کو جاب حاصل کرنا ہے، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اس طرح صرف دنیاوی خواہشات کے پیچھے پڑ کر جب اکیلی سفر کر لیتی ہیں، اکیلی اس طرح غیر محرم یا غیر مسلموں کے ساتھ بیٹھ کے اس طرح بات کرتی ہیں، یا پھر آفسوں میں جاب کرتی ہے، تو پھر اس طرح ستانے والے لوگ ضرور ہوں گے۔ اور رپورٹس یہ بتا رہی ہے کہ 81% عورتوں پر جو جاب کرتی ہے اس کے اوپر سیکسول ہراسمنٹ ہو رہا ہے۔ آج دنیا کی چند پیسوں کے خاطر اپنے ایمان کو، اپنی عزتوں کو بیچو گی اور اس طرح ظلم سہتے ہوئے زندگی گزارو گی؟ بہتر ہے کہ آپ اللہ کی بات مان کے اسلام کو فالو کرتے ہوئے اگر زندگی گزاریں گے تو بہترین زندگی ہمارے لیے جنت میں ہے، بہترین نعمتیں، بہترین خوشیاں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں رکھا ہے۔